बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हमने दावत दी है सीनियर सहाफ़ी इजाज़ अहमद फ़ारूकी साहब को, और इस हवाले से क्योंकि बहुत ज़्यादा इशू हमारे पास इकट्ठे हैं तो हम मुख्तसर तरीन जवाबात लेंगे। एक तो बहुत शुक्रिया इजाज़ फ़ारूकी साहब आपका ज्वाइन करने का। सबसे पहले हम बात करेंगे क्योंकि बहुत हार्ड इशू पाकिस्तान के अंदर जो है वो इमरान खान की रिहाई और आंख का ख़राब होना, और दूसरा तहरीक इंसाफ की खामोशी। आप इसको कैसे देख रहे हैं इजाज़ फ़ारूकी साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में जो तहरीक इंसाफ का जो मामला काफ़ी अरसे से जो चल रहा है, इमरान खान के जब से इमरान खान पाबंद सलासल हुए, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने अपनी मूवमेंट को काफ़ी मोराल नीचे कर लिया और उसकी वजह से कारकुनों का मोराल भी काफ़ी डाउन हुआ है। और एहतजाज की दावत देना, एहतजाज की बात करना, कॉल देना, उसके बाद वापस करना, वहाँ से कारकुनों का मज़ीद टेम्परामेंट भी लूज़ हुआ और उनका मोराल भी डाउन हुआ। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो असम्बली के फ्लोर पर आवाज़ बुलंद करें, हर फोरम पे जाएं और अब आवाम को एहतजाज के लिए ये नहीं है कि तोड़ फोड़ करें या कोई ऐसा मामला करें, लेकिन अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए लोगों को इकट्ठा करें। कारकुनों के अंदर एक मोटिवेशन आए, उनको उनके अंदर ये हो कि हमने अपने लीडर की रिहाई के लिए, उसको इंसाफ दिलाने के लिए, उनकी सेहत के मसाइल हैं, उनकी आंख ज़ाया होने का भी खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है, वो काफ़ी ये मसला बना रहा है। तो इसके लिए कारकुनों का भी आवाज़ उठाना साथ में थोड़ा सा प्रेशर डालता है इस बात का कि ये एक पार्टी अभी ज़िंदा है। इमरान खान तक अगर इमरान खान के जो ख़यालात, जो बात है वो बाहर नहीं आने दी जा रही, ये भी एक थोड़ी सी संजीदा बात है। ये तहरीक इंसाफ के कारकुनों को और ख़ास तौर पर रहनुमाओं का ये काम बनता है कि वो इसके ऊपर थोड़ा सा अपना स्टांस जो है ना वो बढ़ाएं। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं इस पर ये फ़ारूकी साहब समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है ना, ये मुजरमाना खामोशी की मरतकब हुई है। उसकी वजह ये है कि एक तो सबसे पहले इन्होंने क्या किया, इन्होंने रिहाई से स्टार्ट हुए और रिहाई के बाद ये बैक फुट पे जाते जाते मीठी गोलियां लेते लेते, क्योंकि हुकूमत इनको मीठी गोलियां देती रही और ये बैक फुट पे जाते रहे और कारकुनों का मोराल जो है वो डाउन हुआ। देखने इमरान खान को हॉस्पिटल पर लेके गए, किसी को कोई पता नहीं, और उसके अलावा बुशरा बीबी की अब आंख का मसला बन गया। तो मैं ये समझता हूँ कि इसमें हुकूमत का कम और पीटीआई की जो क़यादत है उसका ज़्यादा अपना कसूरवार है वो। और दूसरा इजाज़ फ़ारूकी साहब ये बताएं आप कि अमेरिका ईरान जो जंग है, जो ये भी एक हार्ड इशू है। अब चूँकि आबनाए हरमुज़ खुल गई है तो क्या ट्रंप को सियासी फ़ायदा पहुँचेगा या ईरान आपके ख्याल में कि सियासी फ़ायदा उठाने में कामयाब हुआ है? देखिए, जहाँ तक ईरान का तल्लक है, ईरान ने अपना जो लोहा मनवाना था दुनिया के सामने, उसने अपने आप को मनवा लिया। वो अब मुआशी क़ुव्वत बनने की जानिब जाएगा। उसकी करेंसी में भी इजाफा हुआ, बेहतर हुई है पहले की निस्बत, और उसने दुनिया को ये बावर करवा दिया कि वो हर मैदान में आगे बढ़ने के लिए तैयार है। उसकी कौम जो है वो हुकूमत के साथ है। लेकिन जहाँ तक ट्रंप का मामला है, उसने अपने सियासी फ़ायदा लेने की बजाय उसको अब सियासी नुकसान का अंदेशा जो है ना वो बढ़ता जा रहा है, क्योंकि अमरीकी अवाम जो हैं वो हर चीज़ को देखते हैं और वो बैलेट पेपर के ज़रिए उसका इजहार कर देते हैं। ट्रंप ने जितने भी इक़दाम किए वो उसके सियासी जो इंतखाबी नारे थे उनसे हटकर थे। इमिग्रेशन के मामले में पहले उसने लोगों को मायूस किया, और उसके बाद जो अमन के लिए जो नोबल इनाम की डिमांड करता था, अब वो उसी जंग में खुद कूद गया। जंगें ख़त्म करवाने की बात करने वाला खुद जंगें लड़ रहा है, और उसने सिर्फ ना खुद अमेरिका का बल्कि पूरी दुनिया की मईशत का नुकसान किया। पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई, मुआशी तौर पर लोग बदहाली का शिकार, करोड़ों अफराद जो है ना इस वक्त मुआशी बदहाली का शिकार हो चुके हैं। और जो अमेरिकी अवाम है वो इस बात को ऑब्ज़र्व करती है, वो देखती है, और उसका वो रिज़ल्ट जो है ट्रंप के लिए वो कुछ अच्छा नज़र नहीं आ रहा। ये बात आपकी इजाज़ फ़ारूकी साहब बिल्कुल ठीक है, क्योंकि अमरीकी अवाम एक बाशऊर अवाम है और उन्होंने नो किल की मूवमेंट भी चलाई। और आपने ये देखा होगा पिछले दिनों में ये एक करारदाद आई जो एक वोट से सिर्फ जो है वो ट्रंप बचे हैं, वरना ट्रंप से इख्तियारात भी छीन लिए जाने थे। आप इस पर क्या कहते हैं? अच्छा, ये जहाँ तक ये ठीक है। एक और मामला जो दो करारदादें आई हैं जो ट्रंप की पार्टी ने, रिपब्लिकन ने सेनेट के अंदर पेश की। एक तो था कि वो उन्होंने ईरान पर मज़ीद हमले करने से रोक दिया,
ان کی سینٹ نے، امریکی سینٹ نے، اور دوسرا جو اسرائیل کو دفاعی اخراجات کے حوالے سے بلز تھے وہ بھی روک دیے گئے. ٹرمپ کی اکثریت ہونے کے باوجود ان کو یہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اب یہ دیکھ لیں کہ جو ارکان پارلیمنٹ ہیں، جو سینٹ کے اراکین ہیں، کانگریس مین ہیں، وہ اس بات کو نہیں چاہتے کہ جنگ ہو اور اسرائیل یا امریکا ایران پر یا کسی ملک پر حملہ آور ہو. تو آگے آنے والے الیکشن میں عوام کیسے چاہیں گے کہ ہم اسی شخص کو منتخب کریں یا اس کا ساتھ دیں جو یہ جنگیں مسلط کر رہے ہیں. ہاں، یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے اعجاز فاروقی صاحب. اب آتے ہیں اگلی جانب کے پاکستان میں مہنگائی کی نئی لہر ہے، کاروباری مراکز 8 بجے بند، تعلیمی اداروں کی بندش. کیا یہ پاکستان کے لیے اچھا شگون ہے؟ کیا یہ صرف غریب آدمی کے لیے ہی صرف پابندیاں لگانی رہ گئی ہیں؟ آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ کیا معاملات ہونے چاہیے؟ کیونکہ حکومت کی ترجیحات میں اشرافیہ ہے، جبکہ غریب آدمی ان کی ترجیحات میں ابھی تک نظر نہیں آ رہا. پاکستان میں تو ایک ہماری حکومت کوئی بھی ہو، اس کو ایک مہنگائی کے لیے، چیزوں کی قیمتیں بڑھانے کے لیے صرف ایک بہانہ چاہیے ہوتا ہے. مشرق وسطیٰ میں جنگ تھی، کون سے ممالک ہیں آپ مجھے بتائیں کہ جہاں پر اس طریقے سے پٹرول کی قیمتیں بڑھی، اس ریشو کے ساتھ مہنگائی ہوئی، ہر چیز مہنگی ہو گئی. IMF کی ڈیمانڈ پوری کرتے کرتے انہوں نے اپنا سارا وہ ملبہ جو ہے نا وہ اس پر ڈال دیا کہ مشرق وسطیٰ کی جنگ کی وجہ سے ہمارے پاس جو آئل نہیں ہے، جو تھا اس کو بھی مہنگے داموں بیچا گیا اور کروڑوں روپے کا فائدہ پٹرول پمپ مالکان کو پہنچایا گیا. اب مہنگائی کی وجہ سے جو عوام پہلے ہی مہنگائی کی چکی میں پس رہے تھے، اب ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. کوئی مجسٹریٹ جو ہے وہ نہ چھاپے مار رہے ہیں دکانوں پہ، اوپر سے الٹا حکومت نے 8 بجے دکانیں بند کر کے جو کاروبار تھا اس کو بھی بند کر دیا. یہ مزاج ہے پاکستان کا، جو بڑے شہروں کا، لاہور کا، اسلام آباد کا، کراچی کا، کہ یہ ایسی ہب ہیں کہ جہاں پر فیصل آباد جیسے جو شہر ہیں، ملتان جیسے جو شہر ہیں، جو سیاسی ہب ہیں، وہاں پر اگر آپ 8 بجے کاروبار بند کر دیں گے تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ لوگ جو صبح کی ڈیوٹیاں کرنے والے ہیں، کام کرنے والے ہیں، وہ کس طریقے سے افورڈ کریں گے، کہاں سے کاروبار ہوگا. اور پہلے بھی لاک ڈاؤن لگتے رہے ہیں، کرونا میں بھی لاک ڈاؤن لگے، لیکن کھانے پینے کی جو دکانیں تھیں ان کو چھوٹ تھی. اب تو انہوں نے کھانے پینے کی دکانیں بھی بند کر دی ہیں. یہ ایک اور مہنگائی کے ساتھ ساتھ، اور اوپر سے انہوں نے یہ کر دیا کہ جو تعلیمی ادارے ہیں وہ تو صبح کے ٹائم ہے نا، ان کو بھی کر دیا. چھوٹے بچوں کے مطلب نرسری سے لے کے اور بڑے یونیورسٹی تک آپ نے اداروں کے اوپر بندش لگا دی. بڑے ادارے جو اسٹوڈنٹ ہیں یونیورسٹی کے، کالجز کے، وہ گھر ورک ایٹ ہوم کر سکتے ہیں، آن لائن کلاسز لے سکتے ہیں، سارا کچھ کر سکتے ہیں. لیکن جو چھوٹے بچے ہیں وہ بھی ادارے بند ہیں. اس لیے وہ تعلیمی نقصان الگ سے ہمارا ہو رہا ہے. حکومت کو چاہیے کہ اپنے فیصلوں پر تھوڑا سا غور کرے، مشرق وسطیٰ کی جنگ ختم کرائے. یہ پاکستان کے لیے بڑی خوشائند بات ہے کہ پاکستان کا ایک مقام جو ہے وہ امن کا پیامبر کے طور پر سامنے آیا ہے. لیکن جو اندرون ملک جو حالات ہیں اس پر بھی توجہ دینی چاہیے، اور ایسے مشیر حکومت کو اپنے پاس رکھنے چاہیے جو صحیح راستہ ان کو دکھائیں کہ مہنگائی اور یہ بے روزگاری کی جو ایک خود ساختہ لہر پیدا پاکستان میں کی جا رہی ہے، اس سے کیسے بچا جا سکے. بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے اعجاز فاروقی صاحب. لیکن میں آپ کو اس میں ایڈ کرتا چلوں ناظرین کہ یہ حکومت جو ہے اس کو سوٹ نہیں کرتے پڑھے لکھے لوگ. ان کو سوٹ نہیں کرتا کہ چھوٹا آدمی بڑے کاروبار کی طرف چلا جائے. جب بھی ان کی حکومت آئی ہے، میں مسلم لیگ نون کی خاص طور پر بات کرتا ہوں کہ آپ میڈیا کے حوالے سے لے لیں، میڈیا کے حوالے سے ایک کریک ڈاؤن چلتا ہے. جب بھی ان کی حکومت آئی ہے، سیٹھ جو ہے وہ اپنی منمانی کرتے ہیں. اسی طرح باقی بھی جو جتنے شعبے ہیں ان میں یہ سب کچھ ہے. اللہ کرے ان کو یہ ہوش آئے. لیکن ناظرین، ہمیں یہ بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ سارے موضوع جو ہیں وہ ایک ہی پروگرام میں سمو جائیں، اور بڑی خوبصورتی کے ساتھ اعجاز فاروقی صاحب نے اس کا جو ہے نا ایک ہی پروگرام میں اسے سمو دیا. بہت شکریہ اعجاز فاروقی صاحب آپ کا. ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.